हेलो फ्रेंड्स, आप सब कैसे हैं। उम्मीद है कि आप सब खैरियत से होंगे। मैं आपको अपने इस चैनल पे वेलकम करता हूं। मैं इस चैनल टेक टू स्टोरी पे आपके लिए अच्छी अच्छी कहानियां लेकर आता हूं। आप सबसे गुजारिश है कि मेरे इस चैनल को लाइक, सब्सक्राइब और कमेंट लाजमी करें और बेल आइकन को लाजमी प्रेस करें ताकि हमारी वीडियो आपको सबसे पहले मिल सके। आज मैं आपके लिए एक कहानी लेकर आया हूँ जिसका टाइटल है वो सुर्ख आँखें। तो दोस्तों चलें हम बिना देर के अपनी कहानी को स्टार्ट करते हैं। मैंने कभी ऐसा परिंदा नहीं देखा था। उसका सारा बदन काले बालों से भरा हुआ था। उसकी सुर्ख आँखें देखकर मैंने दहशत के मारे भागना शुरू कर दिया। आयतुल कुर्सी का वर्द मेरे ज़ुबान पर जारी था और आंखें आंसुओं से लबरेज। मिट्टी का कुशादा कमरा जिसके बीचों बीच जलती लकड़ियों का अला दुख रहा था और उसके इर्द गिर्द हम सब दादी को घेरे में ले बैठे थे। दादी अम्मा नज़रें धकती लकड़ियों पर जमाए माजी के सूफ़ों के वर्क गर्दानी कर रही थी। कुछ देर बाद गला खंखारते हुए गोया हुई, ये उस वक्त का वाक़या है जब पानी की किल्लत के बायस मैं और सनोबर आपा सहरी के वक्त पानी भरने जाती थी। सनोबर आपा मुझसे उम्र में काफ़ी बड़ी थी। सनोबर आपा कभी अज़ान से पहले और कभी अज़ान के फ़ौरन बाद पानी भरने के बर्तन ले आती और हमारे घर के दीवार पर बर्तन से ज़रबें लगाती। क्योंकि मेरा बिस्तर दीवार के साथ होता इसलिए मैं फ़ौरन उठ जाती, अपने बर्तन उठाती और बाहर आ जाती। हर तरफ गहरा अंधेरा छाया होता था और गीदड़ों की दिलखराश आवाज़ें दिल झंझोड़ देती थी। दिल में ढेरों खौफ लिए हम सज सज के कदम बढ़ाते जाते थे। घर तो चूंकि इस ज़माने में इक्का दुक्का ही मौजूद होते थे और हमें पानी लाने के लिए तवील मुसाफत तय करनी पड़ती थी। झाड़ियों में थोड़ी सी हलचल होती तो हमारा दिल उछल के हलक में आन पहुंचता। सनोबर आपा काफ़ी मजबूत एहसाब की मालिक थी जबकि मैं काफ़ी डरपोक वाक़ई हुई थी। पानी लाना मेरी मजबूरी थी क्योंकि घर में एक बूढ़ी सास थी और 3 बच्चे, मेरी एक बेटी और 2 बेटे। शौहर तो रोज़ी रोटी कमाने के सिलसिले में बाहर निकलते तो महीनों बाद ही वापस लौटते थे। आगे आगे सनोबर आपा होती थी जबकि पीछे मैं होती थी और कभी कभार तो मुझे वाज़े महसूस होता था कि मेरे पीछे कोई और भी चलता आ रहा है। अपने पीछे उठाए जाने वाले कदमों की आवाज़ मैं बखूबी सुनती थी, लेकिन मुझे सनोबर आपा हमेशा नसीहत करती थी कि कभी किसी चीज़ के पीछे न जाना चाहिए। तुम कुछ भी देख लो और कभी पीछे मुड़कर नहीं देखना चाहिए, तुम्हें कुछ भी सुनाई दे रहा हो। मैंने उनकी बात को दिल पर नक्श कर दिया। मैं अपने पीछे कदमों के चाप सुनकर रोज़ ज़ोर से आंखें बंद कर लेती और दिल में आयतुल कुर्सी का वर्द शुरू कर देती। लेकिन जब तवील सफ़र तय करने के बाद बैठने को जी चाहता तो यूँ महसूस होता जैसे बिल्कुल साथ कोई बैठा है।
گردن گھما کر ادھر ادھر دیکھنے پر سوائے اندھیرے کے کچھ دکھائی نہ دیتا۔ ہمارا روز کا آنا تھا۔ ایک روز مجھے آواز آئی کہ دیوار پر ضربیں ماری جا رہی ہیں۔ میں اٹھی، اپنے برتن اٹھائے، لیکن گہرا اندھیرا دیکھ کر ٹھٹک گئی۔ مجھے یوں محسوس ہو رہا تھا جیسے آدھی رات کا وقت ہو۔ میں باہر گئی تو دیکھا صنوبر آپا کا دور دور تک کوئی نام و نشان نہیں تھا۔ میں نے یہ سمجھ کر قدم راستے پر ڈال لیے کہ وہ زیادہ دور نہیں ہوں گی اور میں ان تک پہنچ جاؤں گی۔ گدڑوں کی آواز پل بھر کو میرے قدم ساخت کر دیتے تھے۔ میں نے بھاگنا شروع کر دیا لیکن میں ان تک نہیں پہنچ سکی۔ بغیر تنفس کے ساتھ میں نے مسافت طے کی اور جائے وقوع پہنچ کر میرے اندر تک سنسنی دوڑ گئی۔ صنوبر آپا وہاں موجود نہیں تھی۔ میں تھوڑا اوپر کھڑی تھی اور نیچے دیکھا جہاں پانی کا کنواں تھا۔ ایسا محسوس ہو رہا تھا کہ کوئی پانی کے ڈھول یکے بعد دیگرے اپنے اوپر بہا رہا ہو۔ میں نے نیچے جانا ضروری نہیں سمجھا اور پانی کا ڈھول الٹا کر اس پر بیٹھ گئی، لیکن تھوڑی دیر بیٹھنے کے بعد بھی پانی کی آواز بدستور آ رہی تھی۔ مجھے عجیب و غریب خیالات آ رہے تھے اور پانی کی آواز سے عجیب سا خوف محسوس ہو رہا تھا۔ اپنے پیچھے کسی کو محسوس کیا تو میرے جسم پر کپی طاری ہو گئی۔ میں نے لرزتے ہوئے پیچھے مڑ کر دیکھا تو کسی کا نام و نشان بھی نہیں تھا۔ وہاں ایک دم سے سناٹا چھا گیا۔ میری حیرت کی انتہا نہ رہی، لیکن عین اسی جگہ اوپر گھنے درخت کی شاخ پر کوئی عجیب سا پرندہ بیٹھا مجھ پر نظریں گاڑے ہوئے تھا۔ عجیب قسم کا پرندہ تھا۔ میں نے کبھی ایسا پرندہ نہیں دیکھا تھا۔ اس کا سارا بدن کالے بالوں سے بھرا ہوا تھا۔ اس کی سرخ آنکھیں دیکھ کر میں نے دہشت کے مارے بھاگنا شروع کر دیا۔ آیت الکرسی کا ورد میری زبان پر جاری تھا اور آنکھیں آنسوؤں سے لبریز۔ میں نے ایک منٹ کے لیے بھی راستے میں رکنا مناسب نہیں سمجھا اور اپنے گھر کے پاس پہنچ کر دروازے کی طرف ہاتھ بڑھایا ہی تھا کہ اسی وقت صنوبر آپا اپنے گھر کا دروازہ کھول کر باہر نکل آئی۔ ان کے پاس ڈھول بھی تھے اور میں دروازہ کا پٹ کھولنا چاہ رہی تھی، لیکن اپنا توازن برقرار نہ